अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्तकबाल है आपका एजुकेशन ट्यूब यूट्यूब चैनल पर। 10 नवंबर 2024 को हुए महा टीटी इम्तिहान पेपर सेकंड के मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के क्वेश्चन नंबर 91 से 120 तक के क्वेश्चंस की अंदाज़न आंसर की लेकर हम आपके रूबरू हाजिर हुए हैं। पेपर फर्स्ट की कंप्लीट आंसर की आप तक इसी यूट्यूब चैनल के ज़रिए पहुंचा दी गई है, पूरे 150 सवालात की। पेपर सेकंड के उर्दू, मराठी, इंग्लिश 3 सब्जेक्ट की पहुंचा दी गई है और ये आप चौथा सब्जेक्ट मैथ की देखते हैं क्या है आंसर की। आप ये जो पेपर है हमारे पास, ये पेपर सेट डी है। अगर आपका पेपर ए बी सी है तो वो आप साथ में लेकर बैठ सकते हैं और इसके मुताबिक सवाल देखकर आंसर टैली कर सकते हैं। सीक्वेंस थोड़ी सी चेंज है, बाकी सभी चीज़ें सेम हैं। तो आइए देखते हैं। कमेंट सेक्शन में आपका मैथमेटिक्स सेकंड पेपर का स्कोर ज़रूर बताएं कि इस आंसर की के मुताबिक आपको कितने मार्क्स आने के इम्कानात हैं। तो देखते हैं, जब तक फाइनल आंसर की नहीं आती तब तक हम इसके मुताबिक अपना एक मर्तबा जायज़ा ले लेते हैं, मुहासबा कर लेते हैं। देखिए, कोई इस सेट डी के मैथमेटिक्स में सबसे पहले सवाल नंबर 91 से 93 तरसीमी सवालात दिए हुए थे। तो देखिए, तरसीम के ऊपर के सवाल देखते हैं। सवाल है 91, जमात छठी से 8वीं के लड़कों की तादाद से लड़कियों की तादाद कितने फ़ीसद कम है? इसका जवाब मुतबादिल नंबर 3 17.5%। 92, दी हुई तरसीम किस किस्म की है? इसका सही जवाब है मुतबादिल नंबर 3 मुतसल सुतूनी तरसीम है। नंबर 93, किस जमात में लड़कों से लड़कियों का फ़ीसद तनासब सबसे कम है? तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 2 7वीं। सवाल नंबर 94, जो मसावत दी गई है तो इसके मुताबिक ए जमा सी जमा बी डी इक्वल कितना? तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 4 10। आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सवाल 95, दो अशखास पी और क्यू की कुल तनख्वाह 35,000 रुपये है। वो बिलतरतीब 75% और 80% तनख्वाह खर्च करते हैं। अगर इनकी बचत की निस्बत 5:3 हो तो पी की तनख्वाह क्यू से कितनी ज़्यादा होगी? तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 1 5,000। 96, नीचे दी गई शक्ल में मुसल्लस की जोड़ी में यकसा निशानात से दिखाए गए अरकान मुतमासिल है। शक्ल में दी हुई मालूमात की बिना पर ज़ाविया QRS की पैमाइश कितनी है? तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 3 124। सवाल नंबर 97, 8.5 सम निस्फ कुतर वाले दायरे का 13.6 सम लंबाई का वितर दायरे के मरकज़ से कितने फासले पर होगा? इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 2 5.1 सम। सवाल 98, मंदरज़ैल में से किस अमल की कीमत होगी? 2.5 1 मंदरज़ैल में से किस अमल की कीमत होगी? तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 1 2 सही 1/3 जमा 2/11। 99, नीचे दी गई शक्ल की बिना पर ज़ाविया ACD की पैमाइश ज़ाविया BCD की पैमाइश से कितना ज़्यादा है, मालूम कीजिए। तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 3 50 दर्जा। सवाल नंबर 100, एक तालिब इल्म ने x की क़ुव्वत 3 जमा 5x की क़ुव्वत 2 मनफी 10x मनफी 50 चॉकलेट जमात के x की क़ुव्वत 2 मनफी 10 तलबा में मसावी तौर पर तकसीम किए तो हर तालिब इल्म को कितनी चॉकलेटें मिलेगी? तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 2 x जमा 5। 101, सवाल नंबर 101, मंदरज़ैल में से कौन सा नुक्ता मुसल्लस के बैरूनी हिस्से में भी हो सकता है? दाखिली मरकज़, हाइज़ा मरकज़, रास या हिंसी मरकज़? तो यहाँ पर जवाब हो सकता है इसका मुतबादिल नंबर 4 हिंसी मरकज़। वैसे आप बतला सकते हैं कि आपके मुताबिक इसका क्या आंसर हो सकता है। मैं टिक करना भूल गया जवाब, इसलिए अंदाज़े से आपको बतला दिया हूँ अभी। 102, नीचे दी गई शक्ल में ओ मरकज़ वाले दायरे के भीतर LT की लंबाई दायरे के निस्फ कुतर जितनी है तो ख़ास BST की पैमाइश कितनी होगी? तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर 1 120। सवाल 103, नीचे दी गई शक्ल में ख़त M और ख़त L है तो दी हुई मालूमात की बिना पर A की कीमत मालूम कीजिए। इसका सही जवाब है मुतबादिल नंबर 2 50।
104 ایک شخص نے ایک کاروبار میں کچھ رقم کی سرمایہ کاری کی، اس میں اسے 20% نفع ہوا، اس کے بعد اس نے نفع سمیت کل رقم کی دوسرے کاروبار میں سرمایہ کی، اس میں اسے 20% نقصان ہوا، تو اسے پورے کاروبار میں کتنے فیصد نفع یا نقصان ہوا وہ معلوم کیجیے۔ تو اس کا جواب ہے متبادل نمبر 3، 4% نقصان ہوا۔ سوال 105 اعداد 10، 12، 16 اور 18 سے ایک عدد کو تقسیم کرنے پر 7 بچتا ہے، تو ایسے چھوٹے سے چھوٹا 4 ہندسی عدد کون سا ہے؟ تو یہاں پر متبادل نمبر 1، 1447۔ 106 کہ تو اس میں ہر چیز دیا ہوا ہے، وسطانیہ ہے کی، اور تو ایریا معلوم کرنا تھا، ایکس وائی ٹی کا رقبہ کتنا ہوگا؟ تو اس کا جواب ہے متبادل نمبر 4، 102 مربع میٹر۔ سوال نمبر 107 اس کا جواب ہے متبادل نمبر 6۔ سوال نمبر 108 دو بھائیوں کی عمروں کا مجموعہ 40 سال ہے، ان کی عمروں کا فرق 2 سال ہے، تو بڑے بھائی کی 5 سال قبل کتنی عمر تھی؟ اس کا جواب ہے متبادل نمبر 1، 16 سال۔ 109 نیچے دی گئی شکل میں زاویہ آر 3x درجے، زاویہ کیو اور باقی پیمائش دی ہوئی ہے، تو زاویہ پی آر ایس کتنا ہے پتہ کرنا ہے، تو اس کی پیمائش ہے متبادل نمبر 3، 138 درجے۔ سوال نمبر 110 کا جواب ہے متبادل نمبر 2، 1۔ 111 ریحانہ نے اپنا فلیٹ دلال کے معرفت فروخت کیا، فلیٹ کی فروخت قیمت 25 لاکھ روپے طے ہوئی اور اس کاروبار میں سے 2% دلالی دینی پڑی ہو، تو اس نے فلیٹ فروخت کر کے کتنی رقم ملی؟ تو اس کا جواب ہے متبادل نمبر 3، 24,50,000 روپئے۔ سوال 112 کہ شخص اے روزانہ ایک کتاب کے مساوی صفحات پڑھتا ہے، تو اسے مکمل کتاب پڑھنے میں 30 دن لگتے ہیں۔ شخص بھی اسی کتاب کے روزانہ اے سے 5 صفحے زیادہ پڑھتا ہے، تو اسے کتاب مکمل کرنے میں 20 دن لگتے ہیں۔ شخص سی اے سے روزانہ 5 صفحے کم پڑھتا ہو، تو اسے کتاب مکمل کرنے میں کتنے دن لگیں گے؟ تو اس کا جواب متبادل نمبر 3، 60۔ 113 معین کا ہر ضلع 61 سم ہے، اس کا وتر 22 سم لمبائی کا ہے، تو اس کے معین کا رقبہ کتنا ہوگا؟ تو اس کا جواب متبادل نمبر 3، 1320 مربع سم۔ 114 تانبے سوال نمبر 114 تانبے کے ایک ٹھوس مدور استوانے کے قاعدے کا نصف قطر 2.1 سم ہے اور اس کی اونچائی 8 سم ہے، اسے پگھلا کر 14 ملی میٹر قطر اور 1 ملی میٹر موٹائی کی کتنی ٹنکیاں بنائی جا سکیں گی؟ تو اس کا جواب ہے متبادل نمبر 4، 720۔ سوال نمبر 115 نیچے دی گئی شکل میں قوس آر یو ایس کا نصف قطر 7 سم ہے، زاویہ کیو ایس ٹی 80 درجے، زاویہ ٹی 90 درجے، زاویہ پی 70 درجے، تو خط کشیدہ علاقے کا رقبہ معلوم کیجیے، جبکہ پائے کی قیمت ہے 22/7۔ تو اس کا جواب ہے متبادل نمبر 2، 25(2/3 مربع سم۔ 116 مندرجہ ذیل میں سے مفرد عدد کون سا ہے؟ تو اس کا جواب ہے متبادل نمبر 2، جذر کی قیمت 841۔ 117 1 سے 91 تک طبعی اعداد کا اوسط کتنا ہے؟ تو اس کا جواب ہے متبادل نمبر 3، 46۔ 118 اے نے 3,20,000 روپے کی بینک میں 10% مرکب سود سے 2 سال کے لیے سرمایہ کاری کی، بی نے 2,40,000 روپے کی ٹیکس فری میچول فنڈ میں 2 سال کے لیے سرمایہ کاری کی، اس کے بی کو 3,04,800 روپے ملے، تو کس کی سرمایہ کاری نفع بخش ثابت ہوئی اور کتنے فیصد دی؟ اس کا جواب متبادل نمبر 2، بی کی 6%۔ 119 کا صحیح جواب ہے متبادل نمبر 2، 7.875۔ 110 مندرجہ ذیل میں سے کون سے ضربۃ الاضلاع کے وتر متماثل ہوتے ہیں؟ تو معین اور مربع کے ہوتے ہیں، تو اس لیے متبادل نمبر 4، بی اور ڈی اس کا جواب آتا ہے۔ تو یہ تھی ہمارے سیکنڈ پیپر مہا ٹی ٹی نومبر 2024 کے آنسر کی۔ آپ کو کتنا اسکور ملا کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ آپ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں سائنس کے آنسر کی لے کر بہت جلدی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔